बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़म नंबर 6 ख्वाब की ताबीर मिली नगमा है, जिसके शायर जमीलुद्दीन आली। बंद नंबर 1। फिर शौक़ अमल फ़िक्र का हमराज हुआ है, एक ख्वाब की ताबीर का आगाज़ हुआ है। ए सैद ज़बूं तेरे लिए घूम रही हैं आज़ाद फ़िज़ाएँ, ए जज़्ब जनूं तेरे लिए झूम रही हैं ये ताज़ा हवाएँ। इसके मुश्किल अल्फाज के मानी: ताबीर ख्वाब का नतीजा बयान करना, हमराज राज रखने वाला, शौक़ अमल कुछ करने का शौक़, सैद ज़बूं ख़राब हालत, जज्ब जुनूं इंतहाई जोश से काम करने का जज्बा। एक चीज़ जो आपने बच्चों इसमें ऐड करनी है वो है कि सबसे पहले आपने लिखना है नज़म का उन्वान, जो कि ख्वाब की ताबीर हो जाएगी, और उसके बाद शायर का नाम जमीलुद्दीन आली, ये आपने मेंशन कर देना है। उसके बाद आपने तशरीह पे आना है। तो तशरीह: जमीलुद्दीन आली का शुमार मुल्क के मारूफ शायरों में होता है। उन्होंने गज़लें, दोहे और बहुत से गीत लिखे। दोहे इसको पंजाबी में दोड़ा भी कहते हैं ना। इसके अलावा तराने और कौमी नगमे लिखकर कौमी शायरी में बहुत नाम पैदा किया। उनके मिली नगमों से अहले वतन में बहादुरी, जांबाजी और आपस में मोहब्बत और इत्तेफाक पैदा करने की खसूसियात सामने आती हैं। इस बात में शायर कहता है कि जब वतन के लोगों ने मुसलसल जिदोजहद और अमल पहम से काम शुरू किया तो उम्मीद की किरण जागी कि इस मुल्क की खातिर देखा गया ख्वाब ज़रूर पूरा होगा। शायर पुर उम्मीद है कि जो ख्वाब हमने वतन के लिए देखा था, अब उसकी ताबीर का वक्त आ गया है। वो बात जो सिर्फ एक ख्वाब व ख्याल थी, अब उसके पूरे होने का वक्त आ गया है। शायर कहते हैं कि हमारा ये वतन ज़रूर एक ना एक दिन खुशहाली और तरक्की की राह पर गामज़न होगा। शायर ने इस वतन की बदहाल लोगों को ये यकीन दिलाया है कि वतन की आज़ाद फ़िज़ाएँ तुम्हें तरक्की और खुशहाली का पैगाम दे रही हैं। इस वतन का हर फर्द दीवानगी की हद तक वतन की तरक्की के लिए अमली तौर पर किरदार अदा कर रहा है और राह अमल पर गामज़न है। इसमें आपने एक एडिशनल शेर डालना है: मिली नहीं है हमें अर्ज़ पाक तोहफे में, जो लाखों दीप बुझे हैं तो ये चिराग जला। ये था बंद नंबर 1। अभी हम बंद नंबर 2 करते हैं। बंद नंबर 2: फिर सोज़े दरूं जमजमाए परदाज हुआ है, एक ख्वाब की ताबीर का आगाज़ हुआ है। कुछ रोशनियाँ साफ नज़र आने लगी हैं, लहराने लगी हैं, कुछ आरज़ुएं हुस्न बयां पाने लगी हैं, बर आने लगी हैं। तो सबसे पहले नज़म का नाम, ख्वाब की ताबीर, शायर का नाम जमीलुद्दीन आली। मुश्किल अल्फाज के मानी देखते हैं: सोज़े दरूं अंदर का दुख या सोज़, जुमजुमा पुरदाज होना, गीत गाना या नगमे गाना, आरजुएं ख्वाहिशें, बर आना ख्वाहिशों का पूरा होना, हुस्न बयां खुश बयानी। इसकी तशरीह मुलाहिजा करें। सबसे पहले आपने फिर शायर का तारुफ लिखना है कि जमीलुद्दीन आली का शुमार मुल्क के मारूफ शायरों में होता है। उन्होंने गज़लें, दोहे और बहुत से गीत लिखे। इसके अलावा तराने और कौमी नगमे लिखकर कौमी शायरी में बहुत नाम पैदा किया। उनके मिली नगमों से अहले वतन में बहादुरी, जांबाजी और आपस में मोहब्बत और इत्तेफाक पैदा करने की खसूसियात सामने आती हैं। इस बात में शायर जमीलुद्दीन आली वतन पाकिस्तान के लिए पुरआज़्म हैं और उस मुल्क की खुशहाली के लिए पुरुम्मीद नज़र आते हैं। वो कहते हैं कि हमारा मुल्क अगरचे ज़बू हाली का शिकार है, यानी कि बदहाली का शिकार है, और एक मुश्किल वक्त से गुज़र रहा है, लेकिन हमें हिम्मत और हौसला नहीं हारना चाहिए। हमारे बुज़ुर्ग और आबा व अजदाद ने इस मुल्क के हुसूल के लिए बेशुमार तकालीफ बर्दाश्त की और इस मुल्क के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया। अब हम ही हैं जो इस मुल्क की हिफाजत करें। हमारे बुज़ुर्गों ने इस वतन के लिए जो ख्वाब देखे, हमें उन ख्वाबों की ताबीर के लिए दिन रात एक करने की ज़रूरत है। तब ही हमारा मुल्क का मुस्तकबिल रोशन होगा और हमारे आबा व अजदाद की ख्वाहिशात पूरी होंगी, जिसके लिए उन्होंने हिजरत की और अपना माल व दौलत कुर्बान किया। हमारे मुल्क में
جو پریشانیاں ابھر کر سامنے آ رہی ہیں، اگر ہم نے ان کو ہمت اور اتحاد کے ساتھ برداشت کر لیا تو یہ چمن مزید نکھر جائے گا اور اس کا روشن مستقبل اور ترقی کی راہ صاف دکھائی دے گی، جس سے ہمارے بزرگوں کے خواب جو انہوں نے ملک کے لیے دیکھے تھے پورے ہو جائیں گے۔ اب اس میں ایک ایڈیشنل شعر جو آپ نے لازمی ڈالنا ہے وہ یہ ہے: جھیل گئے دکھ جھیلنے والے، اب ہے کام ہمارا، ایک رہیں گے ایک رہے گا، ایک ہے نام ہمارا۔ تو یہ تھا بند نمبر 2 جس کی تشریح ہم نے کی۔ ابھی ہم بند نمبر 3 کرتے ہیں۔ بند نمبر 3: پھر عشق کا موسم اثر انداز ہوا ہے، ایک خواب کی تعبیر کا آغاز ہوا ہے۔ آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا کہ یہ مصرع جو ہے یہ ہر شعر میں، ہر بند کے آخر میں آ رہا ہے، لہٰذا ہر بند میں یہ ریپیٹ ہو رہا ہے، لہٰذا اس کو ہم ٹیپ کا مصرع کہتے ہیں۔ اے ہم سفر و فکر و عمل کے یہ خزانے بخشے ہے خدا نے، اے ہم سخن و گاؤ نئے زندہ ترانے، کیا راگ پرانے، پھر سارا جہاں گوش بر آواز ہوا ہے، ایک خواب کی تعبیر کا آغاز ہوا ہے۔ اس کے مشکل الفاظ کے معنی: اثر انداز ہونا، متاثر کرنا، گوش بر آواز ہونا، بات سننے کا منتظر ہونا، ہم سفر و ساتھ سفر کرنے والے، ہم سخن ہم زبان یا ساتھی کہتے ہیں، فکر و عمل سوچ سمجھ کر کرنا۔ تو سب سے پہلے آپ نے نظم کو عنوان لکھنا ہے جو ہے خواب کی تعبیر، اور شاعر کا نام جمیل الدین عالی ہے۔ اس کے بعد آپ نے شاعر کا تعارف جو کہ تینوں بندوں میں آپ نے دہرایا ہے، میں یہاں پہ دوبارہ لکھ رہا ہوں۔ جمیل الدین عالی کا شمار ملک کے معروف شاعروں میں ہوتا ہے۔ انہوں نے غزلیں، دوہے اور بہت سے گیت لکھے۔ اس کے علاوہ ترانے اور قومی نغمے لکھ کر قومی شاعری میں بہت نام پیدا کیا۔ ان کے ملی نغموں سے اہل وطن میں بہادری، جام بازی اور آپس میں محبت اور اتفاق پیدا کرنے کی خصوصیات سامنے آتی ہیں۔ اس بند میں جمیل الدین عالی وطن کی ترقی اور خوشحالی کے لیے پر امید ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک بار ہم نے جذبہ جنوں کے ساتھ ملک کے لیے جدوجہد اور محنت شروع کر دی تو ملک میں ترقی و خوشحالی کی برسات ہو جائے گی، ہمارا وطن پھر سے شاداب ہو جائے گا۔ ہمیں چمن کے لیے ایک ایماندار، بہادر اور پرجوش اور محنتی باغباں ثابت ہونا ہے، تب ہی ہم ملک کے لیے دیکھے گئے خوابوں کو پورا کر سکتے ہیں۔ شاعر درس دے رہے ہیں کہ ہمیں ملک کی خاطر سخت محنت کرنا ہوگی اور لگن سے کام کرنا ہوگا۔ شاعر ہم وطنوں کی ہمت بڑھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ تم پرانے بہانے بنانے چھوڑ دو کہ یہ وطن ترقی نہیں کر سکتا، بلکہ جاگو اور نئے سرے سے وطن کی ترقی کے لیے کام کرنا شروع کر دو اور ملک کو خوشحال بناؤ۔ جب ہم پرانے رنج و الم بھول کر ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے محنت کریں گے تو ساری قوم جاگ جائے گی، اور پھر سب مل کر جوش و جذبہ کے ساتھ اپنے ملک کے لیے دیکھے گئے خوابوں کو پورا کریں گے اور اس کی ترقی کے لیے تن من دھن سب کچھ قربان کر دیں گے۔ اضافی شعر: خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔